बाबर ये बताएं कि आप यहाँ पर जो स्नो जिप रैली आप कर रहे हैं, इसका मकसद क्या है और ये किन जगह पर आप इंतखाब कर रहे हैं अभी इस वक्त? स्नो जिप रैली का तो बेसिक जो मकसद है बेसिकली सपोर्ट टू टूरिज्म, प्लस हमारा हर साल एनुअल इवेंट होता है स्नो क्रॉस का। अच्छा, तो इस दफ़ा हमने प्लान किया है कि अभी अगले साल से कम जा रहे हैं, दैट इज़ फ्रॉम महोडंड टू कालाम, टोटल 15 किलोमीटर का ट्रैक होगा और इट इज़ अ चैलेंजिंग ट्रैक एंड इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान फर्स्ट टाइम स्नो क्रॉस फ्रॉम महोडंड टू कालाम, मतलब ये एक बहुत बड़ा मतलब एक अचीवमेंट भी है। सही। और एक बहुत बड़ा मतलब एजाज भी है, क्योंकि कालाम में तो हमने स्नो क्रॉस किया मगर माउंटेन को सेलेक्ट करना, 5-6 फुट के अंदर करना और इस ट्रैक को क्लियर करना फॉर द पीपल ऑफ द एरिया, तो ये भी एक पॉजिटिव साइन है। ठीक है, तो कितने ड्राइवर होंगे और किन किन इलाकों से ड्राइवर इसमें शिरकत कर रहे हैं? इसमें पूरे पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं, स्पेशली लाहौर से, इस्लामाबाद से, कराची से, और मतलब पूरे पाकिस्तान से लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अच्छा, और गाड़ी कितनी हो गया आपके ख्याल में? गाड़ी मिनिमम 50 से 60 के बीच की गाड़ियाँ होंगी, 4 कैटेगरीज हैं, ABCD। अच्छा, और हर मुख्तलिफ कैटेगरी जिसमें ट्रक्स की अलग कैटेगरी, लेडीज की अलग कैटेगरी है। ठीक है, और ये भी बताए कि ये किस तारीख से शुरू होगी और किस तारीख पर ख़त्म होगी? ये जी ऑफिशियली तो इसको हम 28-29 को शुरू करेंगे, 28 को इसकी रैकी है। अच्छा, 29 को इसकी प्रॉपर रेस होगी। ठीक है, ठीक है, तो बिल्कुल मैं ये वाजे कर दूं कि बाबर खान फ्रंटियर 4x4 क्लब के सदर है और उन्होंने गुज़श्ता कई सालों से वो ये मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान में टूरिज़्म जो है ना वो तरक्की की राह पर गामजन हो। तो बाबर, हम आपकी मशहूर है कि आपकी टीम यहाँ स्वात में और ख़ास कर जो दुशवार गुजार रास्ते है और महोडंड झील पर आप पहली दफ़ा या इस किस्म का जो झील स्नो जिप रैली है वो कर रहे हैं, तो इसे टूरिज्म वाकई प्रमोट होगी और मेरा ख्याल है कि ये फर्स्ट टाइम इस एरिया में ये जो है ना मुनक्किद किया जा रहा है, तो इससे सयाह भी खूब लुत्फानंदोज होंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, स्पेशल थैंक्स है हमारे सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट स्वात को जी, स्पेशली DC साहब को और पार्क व्हील्स हमारे जो पार्टनर है इसमें PMRC पाकिस्तान मोटर रेसिंग क्लब और भी हमारे इसमें जितने दोस्त हैं वो आ रहे हैं और इंशाल्लाह इसको हम इसी मुद्दे से अच्छा चार लगाएंगे जी। प्लस मतलब सयाह भी आ सकते हैं क्योंकि ट्रैक हम खोल रहे हैं जी, 10 किलोमीटर का ट्रैक विद द हेल्प ऑफ डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट जी खोल रहे हैं, तो ये भी एक पॉजिटिव साइन है फॉर द पीपल ऑफ द एरिया और मतलब प्रॉपर एक लिवलीहुड का एक जरिया भी लोग जी। थैंक यू सो मच। थैंक यू सबारों का मैं एंगल सामने दे रहा हूँ। अबशार जो इस वक्त कुछ बर्फ जो है ना वो पड़ी है और इसके साथ साथ अबशार से बहता पानी भी जो है ना वो भी जम गया है। सयाहों की काफ़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है, कुछ स्टूडेंट्स हैं और काफ़ी बेहतरीन मंजर है। हाय, बदलते बस पांच यार भी हो रहा है। 4x4 दो लो 4 रुक बणू लगो रहा है और वो दशरथ डबे का।
لگو دے گا ز خیر دے جی اس وقت میں مہوڈن جل کے راستے ابشار کے مقام پر موجود ہوں. بابر خان پرنٹیا پور بائے پور کلب کے صدر ہمارے ساتھ موجود ہے. ان کی یہاں سرگرمیاں جاری ہے, ان سے جانتے ہیں کہ ان کی کیا سرگرمیاں ہیں, کیا پروگرام ہے. بابر خان, ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. آپ یہاں سوات پہنچے ہیں, کیا سرگرمیاں, کیا ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں آپ؟ جی بالکل, ہمارا 28 اینڈ 29 کو ہمارا آفیشیل سنو جیپ ریلی کا ایونٹ ہے, جو اس دفعہ ہم لاسٹ ٹائم ہم نے ناران میں کیا تھا, اس دفعہ ہم اس کو کالام لے آئے ہیں. مگر اس دفعہ ہم نے ایک چیز یہ نوٹ کی ہے, چونکہ اس سے پہلے ہم نے کالام میں کیا تھا, ابھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کو ہم مہوڈن لے جائیں. تو فار دا ان دی ہسٹری آف ان سوات, کیونکہ ان دنوں میں مہوڈن میں سنو جیپ ریلی کا سنو تو مطلب کوئی جا بھی نہیں سکتا, اور ہم پراپر ابھی ٹریک بنا رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہماری ریکی ہے اور آج ہم نے ٹریک فائنل کر لیا. اس کے ساتھ تقریباً ہمارا 12 کلومیٹر کا ٹریک ہے, اور اس میں پورے پاکستان سے لوگ آ رہے ہیں, جس میں کراچی سے بھی, لاہور سے بھی, اسپیشلی فرنٹیر فور بائی فور کلب کے ممبرس اور ہمارے جو ایسوشیٹ جو کلبز ہیں ان کے ممبرس, وہ سارے آ رہے ہیں. پی ایم آر سی ہے, یہ ہماری یہ پاک ویلز, اس کے علاوہ اور بھی ہمارے ایسوشیٹ کلب ہیں, سارے اس میں آ رہے ہیں. اور ماؤنٹین ڈیو کی طرف سے ہمارا تعاون کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے سوات کی, اس کا ماشاء اللہ بھرپور تعاون ہے, پوری ان کی ہیلپ ہمارے ساتھ ہے. انشاءاللہ 28 کو ہماری ریکی ہے اور 29 کو ہمارا آفیشیل ایونٹ ہے یہاں پہ, اور انشاءاللہ یہ ایک انٹرنیشنل لیول کا ایونٹ ہے اور اس کا جائے گا بھی. بہت شکریہ, یہ تھے بابر خان, آپ نے ان کی باتیں سنی. ان کا کہنا ہے کہ ہم مطلب یہاں پر آئیں گے 29 کو, یہ سنو جیپ ریلی ہوگی. ملم جبا میں ہوا ہے, کالام میں ہوا ہے, ناران کاغان میں ہوا ہے, لیکن یہاں پر پہلی دفعہ یہاں پر منعقد کیا جا رہا ہے, تو یہ بہترین ہوگی انشاءاللہ. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ سوات کی سیاحت کے فروغ میں معاون ثابت ہوگی. جی پڑی ہے, سردی شدید ہے. یہاں پر جو واٹر فال ہے وہ بھی جم چکے ہیں, تو کافی برف ہوئے, تقریباً 4 سے 5 انچ تک برف موجود ہے. گاڑی مڑنے کی جگہ نہیں ہے کیونکہ راستہ بند ہے, تو اس وجہ سے مشکلات ہیں. باقی دیکھتے ہیں, یہ سنو جیپ ریلی کی تیاریاں ہیں. اس کے پریزیڈنٹ بابر خان آئے ہوئے ہیں اور وہ
इस ट्रैक का जायज़ा ले रहे हैं कि कालाम से यहाँ तक रास्ता खुला है लेकिन आगे रास्ता बंद है, तकरीबन कोई 10 किलोमीटर आगे रास्ता बंद है। तो कोशिश यही है कि इनका के महोडन झील पर इस दफा स्नो जीप रैली हो जाए। तो इस सिलसिले में वो आए हैं, 29 तारीख को ये इवेंट है, तो काफ़ी लोग मुंतजर है क्योंकि ये पहली दफ़ा स्वात में और यहाँ पर मुनक़िद किया जा रहा है। बाबर खान कोशिश कर रहा है कि इस ट्रैक को जो है ना इस दफ़ा लाजिम जो है ना वो इस्तेमाल करे और दुनिया को दिखाए कि बर्फबारी में महोडन झील की खूबसूरती कैसी है। तो मेरा ख्याल में इनकी ये कावश इंशाअल्लाह कामयाब होगी और परंटियर बोर बाय पोर क्लब के जो मेंबर्स है, इनके जो ड्राइवर है जितने भी, वो इंशाअल्लाह इस मुहिम जुई में कामयाब हो जाएंगे। 15 इस वक्त ये इनकी कोशिश है कि तमाम तैयारियां इसके लिए मुकम्मल कर लिया जाए, जो जो तैयारी। हैदरा खोशा। अस्सलाम वालेकुम। बाबर क्या मैसेज देंगे? मैसेज तो सारे आपके सामने जा रहे हैं और क्योंकि इंशाल्लाह स्नो जीप रैली ऑन 28 एंड 29 ऑफ दिसंबर 2019 इंशाल्लाह चार चांद लगाएंगे इस महोडंड को। अभी तक रोड बंद है, रोड खोल रहे हैं और इंशाल्लाह इस दफा महोडंड में ही ये स्नो क्रॉस करके दिखाएंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, बिल्कुल ठीक आ जाए। हाँ, इस वक्त मैं आबशार के मुकाम पर मौजूद हूँ। महोडन झील जाते हुए ये आबशार आते हैं, मैं थोड़ा सा आबशार का मंजर आपको दिखाऊं। आप देख सकते हैं बर्फ़ तकरीबन 1-1 फुट बर्फ़ जो है ना यहाँ पर मौजूद है। काफ़ी तादाद में सयाह यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और अगर आपको मैं आबशार दिखा दूँ तो आबशार के गिरने का नज़ारा इंतहाई शानदार है। बर्फ़ की चीते वो बर्फ़ बन जाती है तो इसका अलहदा नज़ारा है। Hey bro, wait.
ಮರ್ಗರಿ ರೌಡ ಶಿರಿನ್ ಅಲ್ಲ ورست ګوره دغه ته ګوره دغه دغه ته ګوره او دا ټول پراسي کای ته ماوډن تا دیکھو دیکھو کار کو کار کو کار کو یہ گرم گرم پکوڑے بن رہے ہیں اگر ساتھ میں آپ دیکھیں تو برف باری ہے اور بیچ میں یہ گرم گرم آگ اور اس کے ساتھ گرم گرم چائے پکوڑے تو کافی مطلب لوگ انجوائے کرتے ہیں اور آپ لوگ پلیز 29 تاریخ کو سنو جی ریلی میں ضرور شرکت کریں اور انشاءاللہ آپ لوگوں سے انشاءاللہ یہ امید ہے کہ ہم لوگ یہاں پہ جیپ ریلی میں لازمی شرکت کریں گے آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اس ریلی میں لازمی شرکت جی 29 تاریخ کو سنو جیپ ریلی میں شرکت کریں ضرور کتنے نیوز چینل ہیں نہیں ہم ہی آئے ہیں صرف ہم آئے ہیں گاڑیاں ہیں جی 29 تاریخ کو سنو جیپ ریلی میں شرکت کیجیے جاؤ تلی चल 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 ये अगर आप देखें तो नीचे पानी बहता है और ऊपर हम इसके सफर कर रहे हैं ये अगर आप देखें तो नीचे पानी और ऊपर जो है ना बर्फ तो काफी डिफरेंट माहौल है इसी तरह ये सारा अगर आप देखें नीचे पानी اور اوپر برف جم چکا ہے یہ سارے آبشار ہیں آبشار جو ہے نا وہ جم چکا ہے تو بالکل مختلف ہے کسٹم پیڈ خلکو سر نه ساتي بل زکی اگر اوس چا ما
ملاغم ڈریپٹر دے تور کنا ہم داشے دے کنا ہے یہ لنا خبر دا دے متا مسئلہ خبر ہے سر تنڈرا ولا سے خوشال ہے سر کنا تنڈرا ولا تا سے خوشال ہے نہیں متل رچ تاریخ کو سنو جیپ ریلی ہے تو اس کی تیاریاں کی جا رہی ہے اور توقع ہے کہ اس میں کافی لوگ حصہ لیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں کافی برف موجود ہے یہاں پر اور بابر یوسف زئی فرنٹیئر پور بائی پور کلب کے صدر ہے. ان کی خواہش ہے کہ پاکستان میں ٹوریزم جو ہے نا وہ فروغ پائے. اس وجہ سے اگر آپ دیکھیں تو کافی مطلب وہ لوگ آئے مطلب اس کو انجوائے کریں. ماشاء اللہ وایا بس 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 شکر ابو جی حبيبي الحمد لله بس يا رب تقريبا مكملش والله تقريبا تعلمون مكملش او صلاه لجيادي يوم بك ماستر ديجري واخذ اس وقت هم یہ دریا سوات ہے جو بالکل ندی کی مانند ہے. پانی کا بہاؤ کافی کم ہے کیونکہ سردی ہے -5 -3 اس طرح ان کا جو ٹمپریچر ہے وہ رہتا ہے تو پانی کم ہے. اور روڈ یہاں سے آگے بند ہے مہوڈن کے لیے صرف ابشار تک کھلا ہے اور مہوڈن کا راستہ جو ہے نا وہ بند ہے. برف نہیں ہے لیکن بہرحال انتظامیہ کی جانب سے ابھی تک اس کو نہیں کھولا گیا ہے تو راستہ بند ہے. راستہ بند ہونے کی وجہ سے یہی صورتحال ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آبشار ہے اور آبشار جو ہے نا وہ بالکل جم گیا ہے. یہ اگر آپ دیکھیں آبشار بالکل جم گیا ہے.
خریده و گوه انسر هم ورکی بلو گاه بیا تیاره دلاره مو گوش پی رسو خاصه گا و دلک تشمه مو که و تصویران وقت لبیا بیونیش تورنه دخم ما خم تاو سرخیم